बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने हुजूर वाला अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। जनाब, देर आए दुरुस्त आए। एक अच्छी खबर होम ऑफिस से इस वक्त निकलकर सामने आई है। होम ऑफिस से जब भी कोई खबर आती है ना, तो इंसान का दिल दहल जाता है भाई, कि अब क्या नया कानून आ रहा है, अब क्या नई रिस्ट्रिक्शंस आ रही हैं, अब क्या नई पाबंदियां आ रही हैं। लेकिन इस खबर से यकीन जानिए, अगर आप पाकिस्तानी हैं, बरतानिया की सरजमीन पर मौजूद हैं, तो आपको ना सिर्फ फायदा होगा बल्कि उन लोगों को नुकसान होगा जो लोग आपका इस्तेहसाल करने के लिए बरतानिया की सरजमीन पर मौजूद हैं। इस वक्त अक्सर लोग ये सवाल करते थे कि भाई उन लोगों के खिलाफ तो कार्रवाई हो रही है जो गैर कानूनी तरीके से आते हैं, जो गैर कानूनी तरीके से बरतानी में रह रहे हैं, लेकिन उन लोगों के खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं होती जिन्होंने अपनी दुकानें खोल के बैठे हुए हैं और लोगों को ये गैर कानूनी काम करने के लिए बाकायदा मशवरे दे रहे हैं और उस मशवरे के एवज लाखों पाउंड्स ले रहे हैं। तो भाई उनके खिलाफ कार्रवाई शुरू हो गई है। होम ऑफिस ने बाकायदा तौर पर अब ये मुतनब्बे कर दिया है, कह दिया है, और जो लफ्ज इस्तेमाल किया है वो भी मैं आपके सामने रखता हूं, फेक एडवाइजर्स, फेक लॉयर्स। यानी जाली एडवाइजर्स और जाली लॉयर्स, वो लोग। और यकीन जानिए, मैं आपको फिर ये बात कहता हूं, इन लोगों ने भाई अपनी 7 पुश्तों तक के लिए पैसे कमा लिए, लोगों को गलत रास्ता दिखा दिखा के। जरूरत इजाद की मां होती है ना, मैं अक्सर अपनी वीडियोस के अंदर ये बात कहता हूं। आज मैं आपको एक नई कहावत कहता हूं जनाब, नीम हकीम खतरा जान। और ये सिर्फ तिब के लिए नहीं है कि अगर आप नीम हकीम है तो आप दूसरे की जान तो खराब करेंगे, अपने लिए मुश्किल। भाई आप किसी भी शोबे में क्यों ना हो, अगर आप उस शोबे के बारे में ज्यादा बेहतर तरीके से नहीं जानते तो ना सिर्फ आप दूसरे के लिए मुश्किलात पैदा करते हैं, अपने लिए कर देते हैं। और बरतानिया में 70, 80, 90 की दिहाई में जो लोग गए थे ना यार, सारे लोगों की बात तो मैं नहीं करता, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अपना चूजा बचाने के लिए दूसरे का बकरा कुर्बान कर देते हैं। मतलब लोगों को रास्ते दिखाते हैं, लोगों को बताते हैं, ऑनलाइन बैठे हुए हैं, कहते हैं कि जनाब हमें इतने पाउंड्स दीजिए, हम आपको रास्ते दिखाएंगे। अगर आपका स्टूडेंट वीजा एक्सपायर हो रहा है, अगर आपका ये हो रहा है, आपका वो हो रहा है, आपका ये मामला हो रहा है, हम आपको तरीकेकार बताते हैं, लेकिन उसके एवज हम आपसे इतने लेंगे, इतने पैसे लेंगे, इतने पाउंड्स लेंगे। इन सारी चीजों का आगाज कहां से होगा, जरा गौर से सुनिएगा और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। हो सकता है आप भी इन सारे मामले से मुतासिर हुए और आपके लिए भी आने वाले वक्तों में आसानी पैदा हो जाए। हो ये रहा था जनाब, जब ये गैर कानूनी तरीके से लोगों को जो रह रहे थे उनको जब पकड़ा जा रहा था, गिरफ्तार किया जा रहा था, डिपोर्ट किया जा रहा था, तो ऑब्वियसली एक इन्वेस्टिगेशन भी की जाती है। 4-5 लोगों से जब इन्वेस्टिगेशन की गई, उन्होंने कुछ लोगों के नाम लिए और उन्होंने कहा कि जनाब इन लोगों ने हमें ये रास्ते दिखाए थे। अब बरतानिया के अंदर जब भी इन्वेस्टिगेशन होती है, बरतानिया के अंदर जब भी कोई कार्रवाई किसी के खिलाफ की जा रही होती है, तो बड़ी खामोशी के साथ की जाती है, बड़ी खामोशी के साथ उसके खिलाफ एविडेंसेस वगैरह सब कलेक्ट किए जाते हैं। जिस बंदे के बारे में बताया गया, पता चला कि भाई ना ही वो एडवाइजर है, ना ही वो लॉयर है, फेक लॉयर, फेक एडवाइजर बन के काम कर रहा है। और इसने कई लोगों को ऊट पटांग किस्म के ना सिर्फ मशवरे दिए हैं, बल्कि मशवरों के एवज उसने लाखों पाउंड्स लिए। जब उसके बैंक अकाउंट की डिटेल चेक की गई तो पता चला कि भाई 5 लाख पाउंड्स निकले उसके पास। फिर 2-3 लोगों के खिलाफ और कार्रवाई शुरू की कि पता चला भाई मिलियंस में इन लोगों ने लोगों से पैसे लिए, उन लोगों से जिन बेचारों का वीजा खत्म हो रहा था, जो इलीगल होने वाले थे, जो वापस जाना नहीं चाहते थे, उनको ऊट पटांग किस्म के रास्ते बताते। मैं हमेशा अपनी वीडियो के अंदर ये बात कहता हूं, आप अपने मुल्क छोड़ के किसी भी मुल्क जा रहे हैं, लीगली जाइए भाई, सिर्फ लीगली जाइए। बहुत तरीके होते हैं, लीगली जाइए, लीगल रहिए। जो लीगल इमिग्रेशन होती है उसका रास्ता अपनाइए, किसी और रास्ते का सोचिएगा भी मत। लेकिन भाई बहुत लोग बैठे हुए हैं जो कहते हैं आओ हम बताते हैं, आओ हम बताते हैं, आओ हम बताते हैं। अब उनके खिलाफ इन्होंने कार्रवाइयां शुरू कर दी हैं, क्योंकि देखें जो गैर कानूनी तरीके से रह रहे थे उनके खिलाफ तो शिकंजा सख्त हो ही रहा था, लेकिन उनको जो रास्ते दिखा रहे थे, अब ये वो लोग थे जो लोगों से पाउंड्स ले लिया करते थे, उनको मशवरे दिया करते थे और कहते थे हम आपकी पिटीशन फाइल कर देंगे। अच्छा, अब थे तो ये फेक, मैं जेन्युइन लोगों की बात नहीं कर रहा हूं, फेक लॉयर्स, फेक एडवाइजर्स। वो ये क्या करते थे, हम आपकी पिटीशन तैयार कर देंगे पीछे से भाई। अब आप उनको कॉल किए जा रहे हैं, उनसे राब्ता किए जा रहे हैं, कुछ नहीं पता चल रहा। एक तरीके से ये धोखाधड़ी है, ये धोखाधड़ी है। अब इनके खिलाफ शिकंजा सख्त किया गया है और अभी तक जो इतलात हैं 4 से 5 के करीब लोगों को हिरासत में लिया गया है। और इसकी सबसे बड़ी वजह पता है क्या? देखें, अगर एक पाकिस्तानी है बरतानिया में आता है
وہ کہتا ہے یار میں ایک ایسے لائر سے ملنا چاہتا ہوں جو کہ پاکستانی ہو، بولنے میں آسانی ہوتی ہے اس کی، سمجھنے میں آسانی ہوتی ہے اس کو، بتانا آسان ہوتا ہے، وہ زیادہ بہتر طریقے سے سمجھ پاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر کوئی بھارتی جاتا ہے تو وہ کوشش کرتا ہے میں بھارتی لائر سے ملوں، کوئی اور نیشنلٹی کا زبان کا بندہ اگر برطانیہ آ رہا ہوتا ہے، برطانیہ آتا ہے، تو وہ کہتا ہے میں اسی نیشنلٹی کے بندے سے ملوں، اسی وجہ سے کیونکہ یار بہتر طریقے سے بات سمجھا لیتے ہیں، بہتر طریقے سے بات سن لیتے ہیں۔ اب ظاہر سی بات ہے جینون لوگ وہاں پر موجود ہیں، بڑی عزت دار، بڑے ریسپیکٹو لوگ وہاں پر موجود ہیں، یہاں پر ہیں برطانیہ کے اندر، لیکن بھائی ایسے لوگ بھی موجود ہیں جو صرف لوگوں کو راستے غلط طریقے سے بتاتے ہیں، ان کے پاس کوئی ڈگری نہیں ہوتی اور وہ لوگوں سے ہزاروں کے قریب پاؤنڈز لے لیتے ہیں۔ اس طرح ہی سارا معاملہ یہ جو جو کیئر ورکر ویزا تھا نا، میں نے اب چلا چلا کے بولا تھا بھائی یہ ریوڑیوں کی طرح بانٹ رہے ہیں۔ یہاں پر لوگ ہیں جنہوں نے لائسنس لیے ہوئے ہیں، وہ لائسنس پاکستان کے لوگوں سے رابطہ کرتے ہیں، وہ ایک بیسکلی ایجنٹس ہوتے ہیں، وہ لوگوں کو لے کر آتے ہیں اور اس کے بعد لوگوں کا استحصال کیا جاتا ہے۔ اور اسی وجہ سے آج یہ دیکھ لیجئے کہ ہیلتھ کیئر ورکر جو ہیلتھ کیئر ویزا ہے وہ مکمل طور پر بند کر دیا گیا۔ بہت اچھا بہترین ویزا تھا، لیکن ان کے لیے تھا جو طب کے شعبے سے تعلق رکھتے تھے، میں نہیں ہوں، آپ نہیں ہیں، لیکن جس کے لیے بھی ہے اس کے لیے بڑا بہترین ویزا تھا۔ استحصال ہوا، 2-2 کروڑوں پہ لیے گئے بھائی، کچھ مکینک آ رہے ہیں، کوئی آ رہا ہے، کوئی آ رہا ہے، کوئی آ رہا ہے، ہیلتھ ورکر ویزے پر آ رہا ہے۔ تو اب ان کے خلاف کارروائیاں شروع کر دی گئی ہیں، اور میں آپ کو صرف یہ مشورہ دوں گا بھائی لائر کے پاس جائیے گا اگر آپ کو کوئی مشورہ لینا ہے تو آپ لائر کے پاس جو بہترین طریقے، جس کا کام ہے یہ امیگریشن لائرز ہوتے ہیں نا، وہی آپ کو بہتر طریقے سے بیان کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ کسی کے پاس جانے کا سوچی کا بھی نہیں، جو کہ بھائی میں 50 سال سے رہ رہا ہوں مجھے سارے ان آؤٹس پتہ ہے، نہیں، مجھے آپ پہ بھروسہ نہیں کہ آپ دنیا میں ہر کام کرنے کے لیے دیکھیں اس کے لیے ایکسپرٹیز ہونی چاہیے، پلس اس کے لیے آپ کے پاس لائسنس ہونا چاہیے۔ اگر آپ کے پاس لائسنس نہیں ہے تو آپ کسی کو کیسے مشورہ دے سکتے ہیں؟ تو پاکستان کے اندر بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں ڈاکٹر کی ڈگری نہیں ہوتی لیکن ڈاکٹر کے ساتھ پلے بڑے ہوتے ہیں تو ان کو پتا ہوتا ہے۔ میں ایک ایسے ڈاکٹر کو بھی جانتا ہوں جو خامخواہ کا ڈاکٹر بنا گھوم رہا ہے، حالانکہ ہے کمپاؤنڈر وہ، لیکن لوگ آتے ہیں علاج کرواتے ہیں ان سے۔ بھائی حکیم کا کون سا سرٹیفکیٹ ہوتا ہے؟ بھائی لوگ بیٹھے ہوئے وہاں پہ کر رہے ہوتے ہیں کام۔ تو اب ایسے لوگوں کے خلاف بھی کارروائی شروع کر دی گئی ہے، اور دیٹس اے ریئلی گڈ انیشیٹو۔ یہ اچھا انیشیٹو ہے، کرنا چاہیے۔ جو بیچارے لوگوں کا استحصال کرتے ہیں، ان کو غلط راستے دکھاتے ہیں، ان سے پیسے لے لیتے ہیں، اور پھر وہ بیچارے در بدر کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ کے ساتھ اس طرح کا کوئی واقعہ پیش آیا ہے، کامنٹ کیجیے گا، بتائیے گا کہ کیا ہوا ہے کیا نہیں ہوا ہے۔ کوشش کریں گے اگر آپ نے اجازت دی تو اس سٹوری کو بھی لوگوں کے سامنے لے کر آئیں، تاکہ آنے والے جو لوگ ہیں نا ان کے لیے مشکلات پیدا نہ ہوں۔ سب سے بڑی مشکل یہ ہوتی ہے لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا، اوبویسلی نئے ملک میں آتے ہیں، نئے قوانین کا نہیں پتہ ہوتا، نئی چیزوں کا نہیں پتہ ہوتا، تو لوگوں کے لیے سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کو نالج نہیں ہے، آپ کو کچھ نہیں پتہ۔ نالج ہے آپ ہر جگہ کامیاب ہیں، اور نالج دینے کے لیے نا لوگ نے دکانیں کھول کے بیٹھے ہیں، اب ان کے خلاف کارروائیاں ہو رہی ہیں۔ تو بھائی ذرا دھیان سے احتیاط سے کام کیجیے گا، خیال رکھیے گا اپنا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ سلمان مرزا کو دیجیے اجازت۔ مین وائل اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا، سلمان مرزا اسٹوڈیو، میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، بیل آئیکن ضرور دبائیے گا۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔